बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ऐसा इबरतनाक वाक़या जो कि आपको बहुत अच्छी सीख देगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बहुत पुरानी बात है। एक बादशाह की मौत का इबरतनाक वाक़या कैसे गुजरा है। लेकिन मेरे प्यारे नाज़रीनों, ये उन्हीं भाइयों के लिए है जो दुनिया में दौलत की, माल की, खजाने की चाहत रखते हैं और आखिरत को भूल जाते हैं। मेरे प्यारे नाज़रीनों, हम दुनिया में अगर आए हैं तो खाली अपनी मगफिरत के लिए आए हैं मेरे प्यारे दोस्तों। और कुरान पाक में अल्लाह ताला हमें बार बार कहता है, सीधे रास्ते पे चलो, परहेजगार बनो, ईमान वाले बनो, आखिरत को कमाओ, ना कि दुनिया को कमाओ। ये उन भाइयों के लिए है, उन दोस्तों के लिए है, उन बहनों के लिए है, उन बच्चों के लिए है ये वाक़या बयान, जो कि दुनिया की चाहत में सब कुछ भूले बैठे हैं, अपनी आखिरत भूले हैं, सब कुछ भूल गए हैं, खाली बस दुनिया ही दुनिया, इस फानी दुनिया के किस तरह से नज़दीक जा पहुँचे हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर भी कर दिया करो और दीन इस्लाम की बातें दिल से सुना कर। तो एक दफ़ा का जिक्र है कि एक बहुत ज़्यादा मालदार बादशाह था, जिसने बहुत सा माल दौलत जमा कर रखा था और दुनिया में मौजूद अल्लाह ताला की हर नियामत से उसे मैसर थी, हर चीज़ मैसर थी, ताकि वो अपने नफ्स को खुश करे और अपनी जमा शुदा चीज़ों को इस्तेमाल करके खुश हो। उस सिलसिले में उसने बहुत खुशहालियों को समेटा और एक ऐसा अजीम अलशान, खूबसूरत और बुलंद व बाला महल तामीर करवाया जो बादशाहों, इमरा और आला लोगों की शायान शान था। और उसमें वो मजबूत दरवाजे लगवाए और उस पर अपनी मर्जी के गुलाम, जलाद, पहरेदार, सिपाही और दरबान खड़े कर दिए और बाद नौकरों को हुक्म दिया कि वो बेहतरीन खाना तैयार करें। फिर उसने अपने अहले व अयाल, हस्म व खदम, दोस्तों और खादिमों को जमा किया गया ताकि वो उसके हामी खाना खाएं और उस नियामत को हासिल करें। और खुद तख्त सल्तनत पर जलवा अफरोज हुआ और तकिया से सहारा लगाया लिया और कहा, ए नफ्स, मैंने दुनिया की तमाम नियामतें जमा कर दी हैं, बस तू उनके लिए फारिग हो जा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, और उन नियामतों को खा मजे के साथ सारी उम्र। इसी वक्त दोस्तों, मलकुल मौत का दस्तक, यानी कि एक बाहर दरवाजे में बहुत सारा ऐसा झटका लगा तो बादशाह के पैरों के नीचे से जमीन निकल गई कि ये क्या हो गया। तो इसलिए और बड़ी मुकदार के साथ वो खुद कोई से फारिग ना हुआ कि ताकि आदमी महल के बाहर नमूदार हुआ। जो बहुत ही खतरनाक ताकतवर आदमी था, वो महल के बाहर उसने झिंझोड़ दिया दोस्तों, हिला दिया पूरे महल को। जिस पर पोशीदा कपड़े थे, जो खाना मांग रहा था, वो आया और दरवाजा पर इतनी जोर से दस्तक दी कि महल में जलजला पैदा हुआ और तख्त भी हिलकर रह गया। नौकर घबरा गए और दरवाजे की तरफ लपके, यानी के भागे और दस्तक देने वाले को पुकारने लगे और कहा, ए मेहमान, ये कैसी हरस और बदतमीजी है, जरा सब्र कर, यहाँ तक के हम खा लें और बचा हुआ तुझे दे दे। तो दोस्तों, ये तो मलकुल मौत था, हजरत इजराइल अलैहिस्सलाम थे जो इसने दस्तक दी थी। उस आने वाले ने कहा, अपने मालिक से कहो कि मेरे पास आए, मुझे उससे एक बहुत ज़रूरी काम है। नौकरों ने कहा, ए मेहमान, तू बता, तू सही तो कौन है, ताकि हम अपने मालिक को तुझसे मुलाकात का कहें। तो उसने कहा, तुम इतना तारुफ करवा दो जितना मैंने तुमसे जिक्र किया है। जब नौकरों ने बादशाह को उसका तारुफ करवाया तो बादशाह ने कहा, तुमने उसको भगाया क्यों नहीं भगा दिया उसको, और उसको सजा क्यों नहीं दी, और उसको डांटा क्यों नहीं कि तू इस तरह कैसे आ गया।
لیکن بادشاہ تو اپنے کھانے پینے میں بہت مشغول تھا، اسے پتہ نہیں تھا کیا ہونے والا۔ پھر اس آنے والے نے پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ دروازے پر دستک دی، لیکن بادشاہ اپنے پریوار اپنے دوستوں کے کھانے پینے میں خوب اچھی طرح لگا تھا۔ تو وہ سب لاٹھیاں اور ہتھیار جو نوکر چاکر تھے اٹھا کر اس کی طرف لپکے تاکہ اس سے لڑائی کرے، تو وہ زوردار آواز میں گرجا، اپنی اپنی جگہ ٹھہرے رہو، میں ملک الموت کا فرشتہ ہوں۔ یہ سن کر ان کے دل مرعوب ہو گئے، ان کے عقلیں دہشت زدہ ہو گئی، وہ اتنے خوف زدہ ہو گئے کہ یہ کیا ہو گیا۔ ان کے اعضائے کانپنے لگے اور ان کے اجسام بے حس و حرکت ہو گئے۔ بادشاہ نے کہا، اے کہو میرے اوج میں کوئی چیز لے لو۔ فرشتے نے کہا، میں صرف تیری روح ہی لے جاؤں گا، اور میں تیری وجہ سے ہی آیا ہوں تاکہ ان نعمتوں اور مالوں کو تجھ سے الگ کر دوں جنہیں تو نے جمع کیا اور سمیٹا ہے اور اکٹھا کیا ہے۔ بادشاہ نے شرد آہ بھری اور کہا، اللہ اس مال پر لعنت کرے۔ تو دوستو، جب ملک الموت آتی ہے، جب نزدیک آتا ہے وقت، تو ہر انسان یہی کہتا ہے، مجھے مال نہیں چاہیے، مجھے بس کچھ نیک کام کرنا ہے۔ تو دوستو، ایسے ہی بادشاہ نے اس مال پہ لعنت بھیجی، اور جس نے مجھے دھوکہ دیا اور مجھے اللہ کی عبادت سے روکا اور دور کر دیا، اور میں یہ گمان کرتا رہا کہ وہ مجھے فائدہ دے گا، لیکن آج کے دن مال میرے لیے باعث حسرت اور آزمائش کا ذریعہ بن گیا، اور میرے ہاتھوں کو اس سے محروم کر دیا گیا، اور وہ میرے دشمنوں کے لیے باقی رہ گیا۔ اللہ تعالیٰ نے مال کو کوت گویائی بخشی، تو وہ کہنے لگا، یعنی کہ مال کو بھی زبان آ گئی، تو مال کے اٹھا، تو مجھے کیوں ملامت کرتا ہے؟ تو میرے اوپر کیوں دوش ڈالتا ہے؟ اپنے آپ کو ملامت کر، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہم دونوں کو مٹی سے پیدا کیا اور مجھے تیرے حوالے کر دیا تاکہ تو میرے ذریعے اپنی آخرت کو سنوارنے کی فکر کرے، اور مجھے فقراء پر صدقہ کرے، اور کمزوروں پر زکوٰۃ کرے، اور میرے ذریعے مساجد، پل اور سڑکیں تعمیر کروائے تاکہ میں آخرت میں تیرے لیے مددگار بن جاؤں۔ لیکن تو نے مجھے سمیٹا اور جمع کیا، یہ مال کہہ رہا ہے، جو دولت جمع، جو خزانہ اس بادشاہ نے جمع کی تھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو زبان بخش دی، اس مال کو، تو اور اپنی خواہش کے مطابق خرچ کیا، اور میرے حق کے شکر کا ادا نہ کیا بلکہ ناشکری کی، اور اب تو نے مجھے اپنے دشمنوں کے لیے چھوڑ دیا، اور اب تو اپنی حسرت اور آزمائش میں گھرا ہوا ہے، یعنی کہ پکڑ ہو گئی، تو مجھے کس جرم میں لعنت بھیج رہا ہے؟ پھر موت کے فرشتے نے بادشاہ کو کھانے سے پہلے ہی اس کی روح قبض کر کے موت کے نیند سلا دیا، اور وہ تخت سے مردہ حالت میں گر گیا۔ تو میرے پیارے دوست، ذرا سوچو، دنیا بھر میں تم کس طرح بھاگتے ہو، کس طرح سے مال اکٹھا کرتے ہو، لیکن میں یہ دیکھ لو، ملک الموت نے کیا بولا کہ میں وہ ایسا فرشتہ نہیں ہوں، یہ ایسا انسان نہیں ہوں کہ مجھے لے دے کے کچھ ہو جائے، صرف میرا جو ہے تیری روح قبض کرنی۔ تو قبر کی طرف تقویٰ کا سامان لے کر چل، کیونکہ وہاں کی قید بہت طویل ہے، اور یقیناً جب تو اچھی امیدوں کے ساتھ صبا کرتا ہے تو تجھے معلوم نہیں ہوتا کہ شاید تو شام نہ کر سکے، یعنی کہ صبح کا تجھے پتہ نہیں کہ شام نکل جائے گی، اور شام کا پتہ نہیں کہ صبح آ جائے گی، پتہ نہیں کب ملک الموت آ جائے گی۔ میرے دوستو، تو اپنی موت کی تیاری کرو، آخرت کی تیاری کرو۔ تو میں ان قریب اپنے نفس کو تھکاؤں گا تاکہ میں راحت حاصل کر لوں، اس لیے کہ نفس پر مشقت ڈالنا اسے بہت محبوب ہے۔ دنیا سے بے رغبت ہو جا، کیونکہ اس میں رہنے والا کوچ کرنے والے کی طرح ہے، اور اس کی آج گزشتہ کل کے مشابہ ہے۔ تو میرے پیارے دوست، یاد رکھنا، کیونکہ جب پکڑ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوگی، بلبلاؤ گے تم، ایسے بلبلاؤ گے، لیکن مہلت نہیں ملنے والی۔ اس بادشاہ کا حال سے کچھ سیکھ لو، اسی سے سیکھ مل جائے گی کچھ نہ کچھ۔ آمین ثم